बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। उस काजी साहब चले गए। कुर्सी पर बैठे हुए काजी साहब ये समझते थे कि शायद उनका ये इक़्तिदार कभी ख़त्म नहीं होगा। उन्होंने आइन की बाजू भी मरोड़ी और टांग भी तोड़ी, और उनके ख़्याल में अगर आइन को माजूर कर दिया जाए तो शायद उनके इक़्तिदार का सूरज जो है वो हमेशा के लिए रहेगा। और पाकिस्तान की ये हुकूमत जो उनकी इस वक्त तारीफ़ कर रही है, उन्हें एक सहूलतकार डिक्लेयर कर रही है। बिलावल जरदारी ने जो गुफ्तगू की उसमें वो काजी साहब को क्रेडिट देते हुए नज़र आते हैं कि अगर काजी ना होता ना तो ये 26वीं आइनी तरमीम कभी भी ना होती। और काजी की मरहून मिन्नत ये तरमीम है, उसकी वजह से आज हम पाकिस्तान की अदालत को इसके ऊपर हमला करने में कामयाब हुए। काजी साहब की ये कोशिश थी कि वो वक्त के काजी बन सकते, लेकिन अफसोस कि ये अपनी अदालत के भी काजी नहीं बन सके, ये अपने नाम के भी काजी नहीं बन सके। और इन्होंने पाकिस्तान के आइन के साथ वो सलूक किया जो 71 के अंदर हमने बांग्लादेश के साथ किया। व्यूअर्स, काजी साहब अब घर चले गए हैं और सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार की तरफ से इनके जोराने शाइए और इनका जो आखिरी वक्त है इसे सेलिब्रेट किया जा रहा है। काजी साहब माजी में कुछ और कहते रहे, और जब खुद ये चीफ जस्टिस बने तो इन्होंने एक डिफरेंट किस्म की लाइन पकड़ी। काजी फैज ईसा ने 29 अप्रैल 2023 को उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को एक खत लिखा, और इसी वजह से इन्हें खतों वाली सरकार का नाम हमने दिया था कि ये खत बहुत लिखते थे, और जो भी इन्हें गिला होता खत लिखने के बाद इसे मीडिया के हवाले कर दिया जाता। और उमर अता बंदयाल को इन्होंने काफ़ी टफ टाइम देने की कोशिश की। इन्होंने ख़त लिखा, सुप्रीम कोर्ट में 53,000 ज़ेरे इल्तवा केसेस की तरफ इन्होंने तवज्जो दिलवाई, और इन्होंने ये कहा कि जनाब 2 जजेस की खाली असामियाँ हैं जिन्हें जल्द अज जल्द पुर किया जाए, और ज़रूरी है कि इन्हें जल्द से जल्द आप फिल करें, क्योंकि ऐसा ना करने की सूरत में सुप्रीम कोर्ट आइन शिकनी का मुर्तकिब हो रहा है। ये इनका एक स्टांस था जो उन्होंने ख़त लिखकर उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को ये पैगाम दिया। आज वही काजी फैज ईसा साहब हैं जी। 57,000 ज़ेर इल्तवा केसेस के बावजूद सुप्रीम कोर्ट में 3 खाली असामियां कई माह से पुर करने को वो तैयार नहीं थे। ये भी एक इनके क्रेडिट पे बात जाती है। काजी फैज ईसा ने चीफ जस्टिस बनने से पहले जनवरी 2022 से लेकर अप्रैल 2023 तक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के नाम मजमूई तौर पर 8 खत तहरीर किए। अलबत्ता मई 2023 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस से मुलाकात और उनकी शिकायत सुनने के बावजूद कोई ख़त नहीं लिखा गया, और ना ही अगले 10 माह से इसका कोई जिक्र किया। 6 जजेस ने काजी साहब को ख़त लिखकर बताया कि आपकी अदालत का जनाजा निकल रहा है, और आप इस जनाजे को और इस मौत को जो इस अदालती निज़ाम को दी जा रही है, जो फांसी की सज़ा दी गई सुनाई गई, आप इसे बचा सकते हैं। लेकिन इन्होंने 6 जजेस के उस खत को रांदे दरगाह कर दिया, सुना कोई नहीं। नोटिस भी हुए, क्या बना, आज भी वो पेंडिंग पड़ा हुआ है। जस्टिस याहिया अफरीदी का ये भी इम्तिहान होगा कि 6 जजेस के खत के ऊपर क्या आप कहेंगे। काजी फैज ईसा मार्च 2022 में ये कहते हैं कि सियासी नोयत के अहम केसेस में चीफ जस्टिस का अपने साथ सीनियरिटी में नंबर 4, नंबर 8 और नंबर 13 का बेंच बनाना ऐसन कानूनी रवायात के खिलाफ है। यानी आप माजी में हमें ये दर्ज दे रहे थे कि जनाब टॉप सीनियरिटी होनी चाहिए, 1, 2, 3, 4, और फिर बेंच जो आप बनाएं उस हिसाब से आप तरतीब दे सकें। यानी ये चीफ जस्टिस की जवाबदेही नहीं होगी। इसीलिए ये जजेस कमेटी, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट और सब कुछ हुआ कि वही चाहते थे कि 3 सीनियर जजेस इस बात का तयन करें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेंचेस की तरतीब क्या होगी, किस बेंच के अंदर कौन बैठेगा। काजी फैज ईसा जनवरी 2024 में बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म की लाइन लेते हैं, और वो ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस काजी साहब की तरफ से जो कहा गया कि सीनियरिटी में नंबर 8 जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और सीनियरिटी में नंबर 13 जस्टिस मुसरत हलाली के साथ बेंच बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान आपने छीन लिया। आपको याद है ना क्या हुआ था, समात हो रही थी, लोग सामने बैठे हुए थे और दलाइल दिए जा रहे थे। तो आखिर में काजी साहब ने उन लोगों को बुलाया एस.के. बाबर के साथ, जो उसके अंदर दरख्वास्त गुजार हैं, पिटिशनर थे। काजी साहब उनसे पूछते हैं कि हाँ भाई क्या नाम है तुम्हारा। वो कहते हैं जनाब मेरा ये नाम है। अच्छा, कब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक़ है। जनाब मैं इतने बरस से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मेरा ताल्लुक़ है। पक्की बात है। पक्की बात है। लड़ना चाहते हो? जी जनाब।
کہاں سے تعلق ہے، پھر وہ اپنا تعلق بتاتا ہے. تو یہ وہ کوشچنر تھا جو انہوں نے بھری لائیو عدالت کے اندر ان لوگوں سے پوچھا اور پھر پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان انہوں نے چھین لیا. یہ تمام ججز مکرو چہرے ان کے کرتوت مکرو جنہوں نے یہ سب کام کیا. اور میں یہ الفاظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ قاضی صاحب آپ تو بہت کہتے تھے کہ آئین اور قانون اور انصاف اور سب باتیں، کہاں گیا آپ کا انصاف اور کہاں گئی آپ کی کرسی؟ پاکستان تحریک انصاف ہے، قاضی فائز عیسیٰ تھا، اور آج پاکستان کی عوام آپ کے بارے میں جو کچھ کہہ رہی ہے، لکھ رہی ہے. ابھی تو آپ کو جسٹ اے بگننگ سر. آپ کرسی پر بیٹھے تھے تو لوگوں نے باز نہیں آئے، انہوں نے کہا کہ جناب یہ دیکھو لعنت ہو تمہارے اوپر. اب آپ جس گلی سے گزریں گے، جس جگہ بیٹھیں گے، لوگ آپ کا محاصرہ کریں گے اور آپ کو یاد کروائیں گے کہ آپ نے پاکستان کی عوام کے ساتھ کتنا بڑا ظلم کیا. آپ کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، آپ پاکستان تحریک انصاف سے ہوتے، پاکستان مسلم لیگ نون، اگر آپ یہی کام کرتے، ہم اسی طرح بولتے کہ یہ عوام کا ووٹ تھا، یہ عوامی مینڈیٹ تھا، یہ عوام کا استحقاق تھا جسے آپ نے مجروح کیا، اور آپ تاریخ میں آپ نے جو ریکارڈ قائم کیا ہے، شاید آپ سے اب یہ ریکارڈ جو ہے وہ کبھی کوئی واپس نہیں لے سکے گا، کیونکہ اس کی کوئی بدترین مثال پاکستان کیا دنیا کی تاریخ میں آپ کو ایسی نہیں ملے گی. چیف جسٹس بننے سے پہلے آپ فرمایا کرتے تھے قاضی صاحب کہ سپریم کورٹ میں جی ججوں کی تعیناتی سینیورٹی کی بنیاد پر ہونی چاہیے. دیکھ لو اے سینیورٹی جو تاڑے سامنے پئی ہے. یا افریدی کون سا سینئر جج ہے جی؟ 2 سینئر ججز کو بائی پاس کروا کے صرف آپ کی سہولت کاری کی وجہ سے. اگر آپ عدالت کھولتے، فل کورٹ بلاتے، بٹھاتے اور کہتے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، تمام ججز اپنی رائے دیں، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا نا کہ پارلیمان جو مرضی چاہے کرے. آپ نے ریاست کا جو توازن تھا اسے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. اپنے دور میں 3 ججوں کی خالی اسامیوں کے باوجود سب سے سینئر چیف جسٹس ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب کے ساتھ جو آپ نے ظلم کیا، آپ چاہتے نا انہیں ایلیویٹ کروا سکتے تھے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ ہائی کورٹ اسلام آباد میں اگر عامر فاروق صاحب چلے جاتے تو پھر وہ ہائی کورٹ جو ہے وہ ایک طرح سے یتیم ہو جاتی. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو پوچھنے والا کوئی نہ ہوتا، اور جس طرح سے عدالتی انجینئرنگ ہوتی رہی ہے وہ ختم ہو جاتی. آپ نے وہاں پر بھی ساتھ دیا. سپریم کورٹ میں بلوچستان سے 3 جج، جبکہ بلوچستان سے 4 گنا بڑے خیبر پختونخوا سے صرف 2 جج سپریم کورٹ کا حصہ بنے. آخرکار ایسا کیوں ہوا؟ خالی اسامیوں کے باوجود چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو صرف اس لیے سپریم کورٹ نہ لایا گیا کیونکہ پشاور ہائی کورٹ نے اسٹیبلشمنٹ کی منشا کے مطابق کام نہیں کیا. بہت سارے فیصلے ہیں جی ان کے، جس میں انہوں نے کہا کہ یہ بلے کا نشان اور پھر دیگر معاملات، اس میں پاکستان تحریک انصاف اور پھر دیگر جو کیسز تھے ان کی مرضی سے وہ نہیں چل رہی تھی. قاضی فائز عیسیٰ 2015 میں انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا کہ فوجی عدالتیں غیر آئینی ہیں جی، ایک فیصلہ ان کا موجود ہے، اور پھر پارلیمان کی جانب سے کی گئی آئینی ترمیم کو مسترد کر کے اسے کالعدم قرار دیتا ہوں. یہ بھی آپ نے کہا تھا نا، یہ آپ کے الفاظ تھے. قاضی فائز عیسیٰ 2024 میں ایک ڈیفرنٹ لائن لیتے ہیں، اور ڈیفرنٹ لائن لیتے ہوئے ہمیں نظر آئے، اور پارلیمان سپریم ہے، یعنی سب سے اوپر پارلیمان ہے، اور میں اس کا احترام کرتا ہوں. اور ہائی کورٹ ججوں کی جو جس طرح سے انہیں ہراساں کیا گیا، اس کے متعلق پارلیمان قانون سازی کرے. ہم اس پر کچھ نہیں کر سکتے، اور وہ بیچارے 6 ججز جو تھے وہ بیٹھے رہ گئے، ان کے حوالے سے کچھ نہیں ہوا. پھر قاضی فائز عیسیٰ 2015 میں ہی کہتے ہوئے نظر آئے کہ فوجی عدالتیں غیر آئینی ہیں، پارلیمان آئینی ترمیم کے ذریعے بھی اسے نافذ نہیں کر سکتی. 2024 میں قاضی فائز عیسیٰ نے بالکل ڈیفرنٹ قسم کی لائن پکڑی. فوجی عدالتوں کو غیر آئینی قرار دینے کا 5 رکنی بینچ کا فیصلہ گزشتہ 6 ماہ سے معطل، اور سپریم کورٹ پاکستان میں اس وقت زیر التوا ہے. آئینی بینچز کام کب شروع کریں گے، اس کے اوپر بھی جواب آ گیا، لیکن یہ پکچر آپ کے سامنے ویورز رکھنا بہت ہی ضروری تھی. جو قاضی ایک سپریم کورٹ پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں، میں دوبارہ کہوں گا قاضی صاحب کو بہت ہی غرور تھا کہ وہ تحریک انصاف کو ختم کر دیں گے، اور جس طرح بغض عمران میں انہوں نے سب کچھ کیا. یاد رکھیے گا قاضی تم تھے، پاکستان تحریک انصاف آج بھی موجود ہے. میں ویورز آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کا جی ایک انٹرویو ہے، اور اس میں انہوں نے کافی ڈیٹیل کے ساتھ اس کے اوپر گفتگو کی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آئینی بینچ اگلے ہفتے سے کام شروع کریں گے. پہلے چیف جسٹس حلف اٹھائیں گے، اس کے بعد وہ جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ بلائیں گے، تو آئینی بینچ کی تشکیل جو ہے وہ ملک کے اندر ہو جائے گی. آئینی بینچ کیسے تشکیل پائیں گے جی؟ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان آئینی بینچز کی تشکیل کرے گا، جو کہ چیف جسٹس، 3 سینئر ترین ججز، 2 اراکین سینٹ، 2 اراکین قومی اسمبلی، وفاقی وزیر قانون، اٹارنی جنرل آف پاکستان، اور ایک خاتون یا غیر مسلم جس کو اسپیکر قومی اسمبلی جو ہے وہ نامزد
करे उसके ऊपर मुश्तमिल होगा। आईनी बेंच के लिए पॉलिसी आ गई है जी, और जस्टिस अफरीदी साहब ने या अफरीदी ने एक मुकदमे की समाअत करते हुए ये कहा कि रजिस्ट्रार ऑफिस को आईनी बेंच के हवाले से पॉलिसी दे दी है। ऑफिस को हिदायत की है कि जिन केसेस में कोई कानून चैलेंज हो अलग कैटेगरी बनाई जाए, जिन केसेस में आइन की तशरीह की ज़रूरत हुई उन्हें मुंतकिल करते रहेंगे और आइनी तरमीम चैलेंज नहीं होगी। ये भी एक जवाब उन्होंने दे दिया है। और आज़म नज़ीर तारड़ साहब के मुताबिक आइन के आर्टिकल 239 में आइन बनाने वालों ने पार्लियामेंट को इख्तियार दिया है कि वो जो चाहें कानून बना सकते हैं और पार्लियामेंट की तरफ से की गई किसी भी आइनी तरमीम को अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। लेकिन माजी में तरमीम जो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में चैलेंज होती रही हैं, फौजी अदालतों के हवाले से एक तरमीम की गई जिसे सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में चैलेंज किया गया। इस तरमीम को बरकरार रखा गया, लेकिन मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने इस तरमीम के खिलाफ फैसला दिया और आज वो ये कहते हैं कि पार्लियामान जो है वो सुप्रीम है। अब ये सवाल कि क्या हुकूमत की मनसूबा बंदी मिट्टी में मिल गई, इसका जवाब भी मैं आपको दे देता हूँ। हुकूमत ने ये ज़रूर सोचा था कि अगर जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस नामजद कर दिया गया तो या तो वो इनकार कर देंगे, और अगर उन्होंने इनकार किया तो इस सूरत में जस्टिस अमीनुद्दीन को चीफ जस्टिस और प्रिजाइडिंग जज यानी आइनी बेंच का सरबराह जो है बना दिया जाएगा। यूं उनकी पांचों उंगलियां जो हैं वो घी में होंगी, सर कड़ाही में होगा। हुकूमत को ये भी अंदाज़ा था कि अगर उन्होंने इनकार ना किया तो इस सूरत में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर दोनों मुस्ताफ़ी हो जाएंगे, क्योंकि ये दोनों जज कभी भी अपने जूनियर जज के नीचे काम नहीं करेंगे। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से इस्तीफ़े ना देने की प्लानिंग मुकम्मल फेल होती नज़र आ रही है, और हुकूमत शदीद परेशानी में है कि इलेक्शन भी ना खुल जाएं, और अगर अदलिया ने आइन से छेड़छाड़ पर तवज्जो दी तो शायद सब के लिए शदीद परेशानी का ये मामला जो है बन जाएगा। और नून लीग की तो एक तारीख रही कि जब भी इन्होंने किसी को परेशान किया, सहूलतकारी की और अपने मनपसंद लोगों को लेकर आए, चाहे वो आर्मी जनरल्स हों या कोई और, इनको ये तमाम तैनातियाँ जो हैं वो लेने के देने पड़े और रुसवाई का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान की हुकूमत जो भी कुछ करेगी, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ये समझते हैं कि आइनी बेंचेस बनेंगे और अमीनुद्दीन और जस्टिस जमाल मंदोखेल को इसका सरबराह जो है बनाया जाएगा। अब इसके अंदर ये भी बताया जा रहा है कि कोई तरमीम जो है वो होगी, और 27वीं तरमीम की बाकायदा तौर पे जो है वो बात इस वक्त की जा रही है, और लोग ये समझते हैं कि अब तरमीम ही इसका एक बाकायदा हल है जिसके ज़रिए ये आइनी बेंच जो है वो ऑपरेशनल होगा, क्योंकि वहाँ पर भी बहुत सारी गलतियाँ इस वक्त मौजूद हैं। मैं आपको ना दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जाते जाते बता देता हूँ। और हामिद मीर साहब ने ये जो फायज़ ईसा है इसके बारे में क्या कहा। हामिद साहब ये कहते हैं कि मुझे अफसोस है कि मैं काजी फायज़ ईसा जैसे जज की हिमायत करता रहा जो अपने ही फैसलों की खिलाफ वर्जी करते थे। अब कोई ये नहीं कहेगा कि पंजाब ने नज़रिया ज़रूरत का बानी जस्टिस मुनीर पैदा किया। अब तो बहुत से वकला ये कह रहे हैं कि जस्टिस मुनीर से ज़्यादा बुरा जज बलोचिस्तान ने पैदा किया है। सर, ये बड़ी इज्जत और जो बड़ी मेहनत के साथ आपने ज़िल्लत कमाई है, इसमें आपकी बड़ी एफर्ट्स हैं, खून पसीना आपका शामिल है, तो ये क्रेडिट तो आपको ज़रूर जो है वो हमेशा अब जाएगा। अब मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे देता हूँ, क्योंकि खान साहब की रिहाई का मामला है और इसके ऊपर काफ़ी संजीदगी से गुफ्तगू जो है वो हो रही है। फैसल वाडा आपको एक डिफरेंट लाइन लेते हुए नज़र आएंगे। मैं पहले आपको ये बता देता हूँ कि फैसल वाडा ने क्या अल्फाज इस्तेमाल किए हैं इमरान खान की रिहाई के हवाले से, और दूसरी तरफ जो बाकी क़यादत है वो क्या कर रही है। सेनेटर फैसल वाडा साहब ये कहते हैं जी कि बातचीत चल रही है और अब पुरानी पीटीआई और वकला की पीटीआई एक तरफ होगी, बहनें एक तरफ और बेगम एक तरफ, यानी वो ये कह रहे हैं कि चार धड़े बनेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पुरानी है वो, और वकला की पीटीआई यानी वकला एक तरफ होंगे, पुरानी पीटीआई एक तरफ होगी, और फिर इसके साथ साथ बहनें एक डिफरेंट लाइन ले रही हैं, और फिर जो बुशरा बीबी क्योंकि अब रिहा हो चुकी हैं तो वो एक तरफ जाएंगी, और ये टफ़ टाइम दे सकती हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि बेगम साहिबा इनके नज़दीक ये ख्याल है कि बुशरा बीबी कहेंगी कि पार्टी को इस तरह चलाया जाए, वो अपनी बाकायदा इन्वॉल्वमेंट इसके अंदर रखेंगी। बहनें जो हैं वो इमरान खान के केस को डिफरेंट तरीके से चलाना चाहेंगी, और फिर पार्टी के लोग जो हैं वो एक डिफरेंट लाइन पे चलेंगे, तो अल्टीमेटली नुकसान जो है वो इमरान खान का होगा। वो कहना ये चाह रहे हैं। फिर उन्होंने एक और बात भी कही कि डील और ढील की ऑफर माइनस इमरान सबके लिए है। बानी पीटीआई पहले दलदल में थे, अब सियासी जहन्नुम में है। बुशरा बीबी लाहौर की बजाय पेशावर पहुंच गई, उनकी जमानत बुध को हुई, मगर बनी गाला पर एक हफ्ते से रंग रोगन जो है वो जारी है, जो पिछले 12 साल से नहीं हुआ।
گوگی فرینڈشپ مال اور پھر انہوں نے کچھ اور باتیں بھی کہی ہیں جو مناسب نہیں میں سمجھتا کہ اس کو ریپیٹ کیا جائے. لیکن فیصل واڈھا کو بشرا بی بی کے خلاف جو ہے وہ لانچ کر دیا گیا ہے, پاکستان تحریک انصاف کے خلاف لانچ کر دیا گیا ہے, اور وہ باتیں جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ڈائریکٹ نہیں کر سکتی اسے فیصل واڈھا کے ذریعے جو ہے باقاعدہ کہا جا رہا ہے. ورز خان صاحب کی رہائی, اب اس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کا جی مطالبہ سامنے آیا اور خورشید شاہ نے ایک انٹرویو میں کہا, وہ کیا کہتے ہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ بشرا بی بی کی رہائی کسی ڈیل کا نتیجہ نہیں ہے. یہ پہلی بات جو فیصل واڈھا مسلسل کر رہے ہیں, ایک تو اس کا باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ جواب دیا گیا ہے, اور پھر خورشید شاہ کی طرف سے باقاعدہ نفی کی گئی ہے جی, جو کلیم کیا جا رہا ہے کہ یہ کسی ڈیل کا نتیجہ ہے بشرا بی بی کی رہائی, چونکہ فیصل واڈھا مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ رنگ و روغن کیوں ہو رہا تھا, ان کو پہلے سے پتا تھا, یہ ڈیل کا نتیجہ ہے. جہاں پہ انہیں لانچ کیا گیا وہیں پہ خورشید شاہ نے یہ کہا کہ یہ تاثر بالکل غلط ہے اور یہ کسی ڈیل کا نتیجہ نہیں, یہ پاکستان کی عدالتوں نے انہیں رہا کیا. ویورز, آج علیمہ خان کی رہائی کی بات بھی ہو رہی ہے, اور عمران خان کی بہن علیمہ خان عظمیٰ خان کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست پر سماعت جو ہے وہ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں ہوگی, اور امید کی جا رہی ہے کہ حلیمہ خان کے ساتھ ساتھ عظمیٰ خان کو بھی رہا کر دیا جائے گا. یوں ایک بار پھر ڈیل کی باتیں جو ہیں وہ دہرائی جائیں گی. ان کے اوپر کیس کیا تھا, آپ نے تو بارودی جیکٹس اور مواد ان کے اوپر ڈال دیا, تو ان کا کون سا ایسا کیس تھا؟ یعنی ریاست جو ہے وہ اپنے ماؤتھ پیسز کو صحیح طرح سے پڑھا کر بھی نہیں بھیجتی, اور وہ اپنے ہی بیان جو اپنے خلاف وہ دے رہے ہیں, جو بیانات ان کے ہیں, وہ لگتا ہی ہے کہ یہ کوئی ان کی نوکری کر رہا ہے, ان کو مزید پرسونیفائی کرنے کی بات کر رہا ہے, لیکن ان کے بیانات اپنے ہی لوگوں کے خلاف ہیں. یعنی ان کا جانا جو ہے وہ بنتا نہیں تھا, ہم انہیں چھوڑ رہے ہیں, یہ کلیم کیا جا رہا ہے. اور پھر جو کیسز ہیں اگر وہ واقعی سچے تھے تو پھر آپ عدالتوں میں ثابت کریں. یہاں سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ کیسز جھوٹے تھے, اور یہ عدالتیں بھی جھوٹی ہیں جہاں سے ان چیزوں کو کنٹرول کیا جاتا ہے. پاکستان کے نظام کا بیڑا غرق کرنے والی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے, اور وہ ہر لیول پر آپ کو یہ سیاست کرتی ہوئی نظر آئے گی جو قوم کی خدمت کا جسے نام دیا جاتا ہے. ویسے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اہم سماعت ہے جی, اور ہائی کورٹ پہ ڈیالہ جیل کی جو انتظامیہ تھی عمران خان کو پیش کرنے کے حوالے سے جب انکار کیا, تو پھر وکلا کو ملاقات جو ہے عمران خان کے ساتھ انہوں نے کروا دی, اور آج اسی حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ وضاحت دی جائے گی جسٹس سردار اعجاز اسحاق کی عدالت میں, جس میں وہ سماعت کر رہے ہیں. اور انہوں نے کل یہ کہا تھا کہ اگر جیل انتظامیہ سچ بول رہی ہے تو میں قرآن پر حلف لوں گا. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جیل انتظامیہ عدالت کے سامنے پیش ہو کر کیا موقف جو ہے وہ اپناتی ہے. اور آخر میں آپ کو یہ خبر دے کہ نواز شریف صاحب جی لندن آ رہے ہیں, اور اس دفعہ وہ لمبے ہی آئیں گے. اس سے پہلے بھی ان کے متعدد جو ہیں پروگرامز بن چکے ہیں, لیکن اس دفعہ بتایا جا رہا ہے کہ لندن میں ان کا لمبا قیام ہوگا. یورپ بھی جائیں گے, امریکہ بھی جائیں گے, 5-6 دن امریکہ رکیں گے, اور پھر وہ دوبارہ لندن آ جائیں گے اپنے آبائی گھر. اور پھر مریم بھی ان کو نومبر میں جو ہے وہ جوائن کریں گی. تو پورا خاندان آئینی ترمیم کرنے کے بعد, اپنی حکومت کو بچانے کے بعد لندن یاترا کے لیے بےتاب ہے, اور اب لندن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آ رہے ہیں. پھر یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.